बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। अच्छा खिलाड़ी, अच्छा फाइटर, बल्कि अच्छा फातेह वही होता है जो अपनी जंग से पहले भी स्ट्रेटजी अच्छी डेवलप करके रखे, और अगर उसको वक्त की जरूरत हो ड्यूरिंग जंग जंग के दौरान भी जो अपनी हिकमत अमली है ना उसको तब्दील करता रहा। और यही किया इमरान खान साहब ने। इस मौके पर अपनी तगड़े रुकन तब्दील किए इमरान खान साहब ने अपनी काबीना के। रात के कुछ इतलात मेरे पास ऐसी आई हैं। और इसके अलावा आखिरी वक्त में हुकूमत की जो चाल है, आपको पता है, बाकी सारी एजेंडा खुफिया रखा गया था। आज के इस इजलास के हवाले से एक चीज़ एजेंडे के सामने आ गई कि आज क्या होने जा रहा है कौमी असम्बली के, उसको बताना है। और सर भागना नहीं है तो फिर क्या करना है, वो बड़ी मज़ेदार चीज़ है। वो भी आपके साथ डिस्कस कर ली है। और ये कौन सी कानून साजी है, हुकूमत की जो चाल है जो आज होनी है उसके हवाले से बताना है। और इमरान खान साहब का फिर जो जेल की टीम है ना, अमला फिर तब्दील कर दिया गया रात में, उसकी भी तफसील आपके सामने रखता हूँ। यानी कोई फ़ायदा नहीं है जो इतना मर्जी फैज़ नेटवर्क और दूसरी चीज़ें कर लें। जी हाँ, यहाँ स्ट्रेटजी बिल्कुल डिफरेंट है। इसकी भी डिटेल आपके सामने रखता हूँ। चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले जी इमरान खान साहब के हवाले से। इमरान खान साहब बहुत संजीदा हैं जी केपीके को लेके, और बहुत सीरियस हैं। और ना सिर्फ केपीके को लेके वो सीरियस हैं, बल्कि पूरी पार्टी ही केपीके को लेके बहुत ज़्यादा सीरियस है। क्योंकि पीटीआई की केपीके की जो हुकूमत है ना वही असल स्ट्रेंथ है। बाकी सूबों में वोट शायद बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैनेजमेंट अभी हाथ में नहीं है। और इसलिए कदम भी फूंक पे रख रहे हैं क्योंकि केपीके में अवाम ने तीसरी बार मौका दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। और इमरान खान साहब नहीं चाहते कि किसी किस्म की कोई शिकायत है, तो कारकर्दगी से तो जवाब दे रहा है ना। जहाँ एजिटेशन, जहाँ एहतजाज, जहाँ प्रोटेस्ट, जहाँ अपना हक लड़ने के लिए ना सिर्फ आप सड़क पर मौजूद हैं, वहाँ आप अदालतों के बाहर भी मौजूद हैं, वहाँ आप इलेक्शन कमीशन में भी मौजूद हैं, लेकिन अल्टीमेटली आवाम को कारकर्दगी के ज़रिए ही आपने अपने आप पे कायल करना है। तो इमरान खान साहब कोई शिकायत लेना नहीं चाह रहे और कदम फूक फूक कर रख रहे हैं। और यही वजह है कि एहतसाब भी साथ साथ रखा। और एक और चीज़ हुई है, जो इमरान खान साहब ने एक कमेटी बनाई थी ना के पी के की कारकर्दगी को नापने के लिए, के पी के की काबीना की कारकर्दगी को और वज़ीर आला की कारकर्दगी को नापने के लिए, उस कमेटी ने एक रिपोर्ट मुरतब की। वो रिपोर्ट इमरान खान साहब को पेश की गई, और इस रिपोर्ट के बाद इमरान खान साहब के लिए मीन गंडापुर साहब को यह हदायत है कि आइंदा चंद रोज़ में काबीना बिल्कुल तब्दील कर देनी है। एक तो वज़ीर ही फारिग होने जा रहा है 1 से 2 दिन के अंदर जी, और काबीना में भी वाज़ेह तौर पर रद्द-ए-बदल देखा जाएगा। और ये अहम डेवलपमेंट है कि देखें, जिस वक्त आपको ज़रूरत है उस वक्त आप साथ साथ अपनी हिकमत अमली भी तब्दील करें, आप लोग भी फारिग करें। अभी तो किसी को कोई खुली छुट्टी नहीं दी हुई, किसी किस्म की कोई खुली छुट्टी नहीं दी हुई। और यही वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब की क़यादत की अगर मैं आपको खबर दूँ तो उसको भी रीवैम्प किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ मैंने बोला वोट बैंक बहुत ज़्यादा है लेकिन क़यादत का फुकदान है। एक तो मेन क़यादत सारी या तो अंडरग्राउंड है या तो फिर जेल में है। और पार्टी यहाँ कमज़ोर है, इसलिए यहाँ कोई जलसा भी नहीं, क्योंकि क़यादत का बड़ा मैटर करती है, तो जलसा भी नहीं हो पा रहा। शेख इम्तियाज़ साहब को सदर बनाया, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। मरकज़ी क़यादत सारी रूपोश है जी, मियां असलम इकबाल हो गए, हमाद अजहर हो गए, ये सब अंदर है। अब क्या किया गया, आयशा अली भुट्टा, आयशा अली भुट्टा, ये 9 मई के केसेस में जेल में भी रही हैं जी, और तवील अरसा जेल में रही, उसके बाद इनको जमानत हुई है। इनको इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी लाहौर लगा दिया, बिल्कुल यंग ब्लड, इनको इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी लाहौर लगाया गया है। और इसके अलावा फायज़ खान को डिप्टी इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया लगा दिया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। और इसके अलावा मज़हर हफीज़ भट्ट साहब हैं जी, इनको डिप्टी इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी प्रिंट मीडिया लगाया गया। तो जवान की आदत है जी और फ्रेश ब्लड है, इनको लाया गया। और ये 9 मई के उन लोगों को सामने आ रहा है जिन पे 9 मई के मुकदमात थे और या वो जमानतें करा के बाहर आए। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनको अब आगे लेके आ रही है। मैंने कहा एन मौके पर अपनी इस ताकत को मुस्बत तरीके से इस्तेमाल करना, ये शायद मेरा ख्याल है इमरान खान साहब ही कर सकते हैं। जिस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरत हो और उस वक्त चीज़ों पर कॉम्प्रोमाइज़ कर जाना बड़ी बात होती है। अच्छा जी, इधर अब आऊँ ज़रा दूसरी खबर की तरफ जो बड़ी अहम है मेरे लिए, क्योंकि आज का दिन अहम है। कौमी असम्बली का आपको पता है एक अहम इजलास है, इसको गुप्त रखा गया है, इसके एजेंडे को गुप्त रखा गया है। एक चीज़ सामने आ गई, बाकी चीज़ें तो आपको पता है, वो जिस तरह इन्होंने आईनी तरमीम करनी है, जजिस के हवाले से जुडिशरी की रिफॉर्म इन्होंने करनी है, तो उसके लिए काम तो हो रहा है। लोगों के जोड़ तोड़ का सिलसिला भी जारी है, उनको मुख्तलिफ पैकेजेस वगैरह भी दिए जा रहे हैं। स्पेशली पीटीआई के वो अरकान जो आज़ाद अरकान अभी तक हैं, जिन पे अभी तक सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद इलेक्शन कमीशन ने उनकी एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन जारी नहीं किया,
ان کو اس وقت اچھا خاصا، جی ہاں میرے پاس کنفرم اطلاعات ہے کہ ان کے ساتھ رابطے شابطے، کیونکہ ادھر مولانا فضل الرحمان سے تو سیاسی رابطے کر کے ان کے 8 ووٹ لینے نا، ادھر 4 ووٹ کم ہے، تو ذرا ان کو کچھ توڑا پھوڑا جائے گا۔ تو بہرحال مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی ابھی تک مکمل طور پر کیٹیگوریکلی ہاں نہیں بولی، اس ہفتے ساری چیزیں کلیئر ہو جانی ہیں۔ تو وہاں جہاں یہ پیکیج دیا جا رہا ہے وہاں اس خفیہ ایجنڈے میں سے ایک چیز سامنے آئی ہے جی، اور وہ ہے بلدیاتی الیکشن۔ آپ کو پتا ہے بڑا لانگ ویٹڈ ہے اسلام آباد کا بلدیاتی الیکشن، اور ایک دفعہ پھر ملتوی کرنے کے لیے بلدیاتی الیکشن ایکٹ میں، کیونکہ یہ قانون میں ترمیم ہے اس لیے اس میں 2/3 میجورٹی نہیں چاہیے، اس میں واضح سادہ اکثریت چاہیے، تو وہ ان کے پاس ہے۔ تو ایکٹ میں ترمیم کی جائے گی جی، اور آج ہی اس کی منظوری لی جائے گی، پھر جو جوائنٹ سیشن ہے 27 تاریخ کو اس میں خیرٹ سے بھی منظور کروا لیا جائے گا۔ تو ایک دفعہ پھر یہ بلدیاتی الیکشن ملتوی کرانا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ایکٹ میں ترمیم لانا چاہ رہے ہیں، کیونکہ کل 27، جی ہاں دوبارہ یہ اجلاس ہے، لیکن بہرحال مشترکہ اجلاس ہے۔ قانون میں ترمیم میں نے آپ کو بتایا سادہ اکثریت ریکوائرڈ ہے، لیکن یہ بیسیکلی 2022 میں بلدیاتی الیکشن ہونے تھے، پی ڈی ایم 1 کی حکومت نے الیکشن نہیں کروائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دیا، لیکن انہوں نے ترمیم کی اور یونین کونسل کی تعداد 100 سے بڑھا کر 125 کر دی اسلام آباد میں، تاکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے پر حکم پر عمل نہ کیا جا سکے، حالانکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کی ڈائریکشن دی تھی۔ اب پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے پر جب عمل نہیں ہوا، تو اب 9 اکتوبر کی الیکشن کمیشن نے تاریخ دی تھی کہ 9 اکتوبر کو ہم حالت میں اسلام آباد میں الیکشن کروا دیں گے، بلدیاتی الیکشن، اور اب وہ الیکشن کروائیں گے تو موت آ جائے گی، تو جیتیں گے کیسے سر؟ جیتنا بڑا مشکل کام ہے، کیونکہ پہلی اسلام آباد کی 3 قومی اسمبلی کی نشستوں پہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ پورے پاکستان کو یہ پتا ہے، خود نون لیگ کو بھی پتا ہے کہ یہاں پی ٹی آئی جیتی ہوئی ہے، لیکن ٹریبونلز کے اندر معاملہ چلا گیا ہے، اور وہاں جسٹس جہانگیری صاحب کے ٹریبونل کو جس طرح سے ہولڈ کر کے رکھا گیا، تو وہ بذات خود اپنی جگہ ایک مذاکرہ خیز چیز ہے۔ پہلا 9 اکتوبر کو بھی اس الیکشن سے بھاگنا ہے، اور بھاگنے کے لیے ظاہری بات ہے ترمیم کی ضرورت ہے، تو حکومت بلدیاتی الیکشن سے مسلسل بھاگ رہی، کیونکہ پی ڈی ایم کی حکومت سے یہ معاملہ اب تک ہے، اور ان کو پتا پی ٹی آئی اب جیت جائے گی، گراؤنڈ میں کتنی مینجمنٹ کر لیں گے، کونسلر لیول تک بھی آپ مینجمنٹ کر لیں گے، نہیں اتنا آسان نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے آج یہ قانون تو آنا ہی آنا ہے آج کے اسمبلی کے اجلاس میں، اس میں ترمیم، ایکٹ میں ترمیم کے حوالے سے آج پیش رفت ہونی لائک یہ چیز تھی۔ ایک دوسرے حوالے سے بھی آج کا دن بہت اہم ہے، وہ ہے ارشد شریف شہید صاحب اور عمران ریاض صاحب، سمیع ابراہیم صاحب اور دیگر کی کیسز کی تفصیلات کی فراہمی کا جو کیس تھا نا جی، کتنے کیسز ہیں ان کے اوپر، وہ فراہمی کے کیس تھا، ملک میں درج تمام کیسز کی 2022 سے مئی 2022 سے زیر التوا جو درخواستیں اس پر محفوظ فیصلہ کیا ہوا تھا، آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس اعجاز اسحاق خان یہ فیصلہ سنائیں گے، کیونکہ ایک ہی شخص پر الزام ہو، ایک ہی الزام، اور ملک کے مختلف حصوں میں ظاہری بات ہے ارشد شریف صاحب ہو گئے، عمران ریاض خان ہو گئے، سمیع ابراہیم ہو گئے، دیگر ایک کیس ہے، تو اس کا لاہور پہ بھی ایک ایف آئی آر، کراچی میں بھی ایک ایف آئی آر، بلوچستان میں بھی ایک ایف آئی آر، پھر آپ کو پتا میلسی، بیاڑی، ان تمام جگہوں پہ نا ایک ہی اس کیس پہ، تاکہ کسی نہ کسی چکر میں اس کو پھنسائے رکھنا ہے۔ تو آج جسٹس اعجاز اسحاق خان صاحب اس کا فیصلہ لیں گے، لائک مائنڈڈ جج نہیں ہے، لیکن بہرحال یہ فیصلے پہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا وہ کیا سنائیں گے، تو ملک بھر میں مقدمات ہو سکتے ہیں، آج ان کی ڈائریکشن واضح ہوگی، آج یہ فیصلہ عام ہے، ٹھیک ہے، ایسے ہی نہیں وہ بیچاری جو خواتین ہیں یہ یاسمین راشد ہو گئیں، عالیہ ہو گئیں، اور اس کے علاوہ دیگر خواتین جن کے سرگودہ میں بھی کیسز ہیں، تھے وہ لاہور میں، اس کے علاوہ ان کے اوپر کیسز ہیں ملتان کے بھی، گجرانوالہ کے بھی، شاہ محمود قریشی 9 مئی کو تھے اسپتال میں، آغا خان اسپتال میں، لیکن پورے ملک میں ان کے اوپر ایف آئی آر ہے، تو ان تمام کی ڈائریکشن آج فائنل ہونی ہے، جیسے اعجاز اسحاق خان صاحب نے کرنی، تو یہ چل رہا ہے۔ اور دلچسپ بات آخر کی وہ فائنل خبر وہ یہ ہے کہ جی تبدیلیاں ہو رہی ہیں، پہلے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ محمد اکرم صاحب جن پہ فیض نیٹ ورک بٹن والا ٹچ والا بٹن اور استعمال کرنے کے ساری چیزیں، ان کو تو گرفتار کیا گیا، اس کے بعد ان کی جگہ آئے تھے عظیم مظہر اقبال صاحب ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل، ان کو بھی تبدیل کر دیا گیا رات کو جی، اور مظہر اقبال صاحب کو ایسے 25 جون کو لگایا گیا تھا، اور ان کے اوپر بھی شک ہو گیا جس کی وجہ سے انہوں نے کر لیا، یعنی ٹیمیں 10 15 دن بعد تبدیل کی جا رہی ہیں۔ حالیہ گرفتاری سے پتہ چلتا ہے کہ مطمئن نہیں ہے، بالکل اسٹریٹجی بالکل چینج ہے، فول پروف سیکیورٹی بنائی جا رہی ہے عمران خان صاحب کی، فول پروف نظریں رکھی جا رہی ہیں، کیونکہ ابھی محمد اکرم کے صاحب کے جانے کے بعد بھی عمران خان صاحب کا آرٹیکل آ گیا نا برطانوی جریدے میں، تو وہ نیٹ ورک والی ساری خبریں تو خوب کھاتے چلی گئی نا، تو یہ پوزیشن ہے، تو ایک خاتون کو بھی تبدیل کیا گیا جیل میں سے، لیٹس سی آخر کب تک
فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.